अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, INA न्यूज़ के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान मनाहिर सरफराज। नाज़रीन, मुख्तलिफ हुकूमतों के वज़रा और मुशीराने कराम और ब्यूरोक्रेसी को एहतसाब के अमल से गुजारने के लिए साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दूसरे दौरे हुकूमत में तकरीबन 1998 में एहतसाब ब्यूरो के नाम से एक इदारा कायम किया गया। यूँ तो इस इदारे का मकसद ब्यूरोक्रेसी और जो भी साबिक़ वज़रा हैं उनको एहतसाब के अमल से गुजारना था, लेकिन ये इदारा जो है वो जो वज़रा हैं और जो भी हुकूमतें हैं उनकी किरदार कशी करने में मसरूफ़ रहा। इसके बाद जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इक़्तिदार संभाला तो उन्होंने इक़्तिदार संभालते ही एहतसाब ब्यूरो के नाम से एक इदारा कायम किया गया, जिसका उन्होंने सरबराह जनरल रिटायर्ड तनवीर हुसैन नकवी को बनाया। लेकिन ये इदारा जो है वो गैर जानिबदार होकर काम करने के बजाय मुख्तलिफ सियासी मुखालिफिन के खिलाफ उनकी किरदार कशी करने में और उनके घेरातन करने में मसरूफ़ रहा। उसके बाद जब PTI की हुकूमत आई तो नाज़रीन उन्होंने भी इसी तरह जो है वो तकरीबन पौने 4 साल बाद दोबारा से इत्तेहादियों के इत्तेहाद के साथ जो है नून लीग की हुकूमत बरसरे इक़्तिदार आई है, तो उन्होंने जो PTI के दौर में नैब को लामहदूद इख्तियारात दे दिए गए थे उसमें कमी करने का फ़ैसला किया गया और बिलाहिर पार्लियामेंट के ज़रिए नैब के इख्तियारात महदूद कर दिए गए। आज के प्रोग्राम में हम इस मुतालिक और नैब में होने वाली तरामीम के मुतालिक तफसील से गुफ्तगू करेंगे। अपने मेहमान का तारुफ करवाती चलूँ। मेरे साथ इस वक्त सीनियर तर्जियाकार और रोज़नामा इंतसाब के चीफ एडिटर जनाब असद अब्बास साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले तो मुझे ये बताइएगा कि क्या नैब में होने वाली तरामीम से जो है वो एहतसाब के अमल पे कोई फ़र्क पड़ने वाला है? देखिए, ये फ़र्क की बात तो हम दूसरे मरले पे करते हैं। पहले ये करते हैं कि वो तरामीम हैं क्या। 6 तरामीम हुई हैं, उनमें सबसे पहली तरमीम ये है कि ये तरामीम जितनी भी की गई हैं ये 1985 से लागू होंगी। और दूसरा ये है कि जो मुलज़िम है, मुलज़िम के ख़ानदान के असासे उसके साथ अटैच नहीं किए जाएंगे, बल्कि सिर्फ मुलज़िम के जो ज़ाती असासे हैं उनकी तहकीकात नैब कर सकेगा। तीसरा ये नुक्ता है, जो तरमीम है वो ये है कि जो मुलज़िम है वो तफ्तीश के दौरान भी अपने वो असासे फ़रोख्त करने का मजाज़ है। चौथा नुक्ता ये है कि जो नैब का तफ्तीशी अफसर है वो ही तफ्तीश करेगा, बजाय इसके कि जो मुलज़िम है उसको हरासा किया जाए और उसको स्ट्रेस किया जाए कि जो वो कन्फेस करे, तस्लीम करे कि जी उसने ये जुर्म किया है। ठीक। चौथी तरमीम ये है कि नैब अगर नाकाम होती है, नैब का अफसर जो तहकीकाती अफसर है उस केस के लिए वो नाकाम होता है तो उसको 5 साल सज़ा होगी। और आखिरी जो है इसका तरमीम वो ये है कि जो नैब का इदारा है इसको ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो उसको हरासा करे मुलज़िम को, बल्कि वो अपनी सफाई का पूरा हक़ रखेगा। तो ये तो बेसिकली तरामीम है। अब इन तरामीम का इफ़ेक्ट क्या होगा? ज़ाहिर है इस पे मुख्तलिफ़ तरह के जो नुक्ता है, एतराज़ात हैं वो आए हैं। PTI वाले भी तनकीद कर रहे हैं, या दूसरी जो सियासी जमातें हैं, मुखालिफ सियासी जमातें हैं वो भी कर रही हैं। और सबसे पहले यही कह रहे हैं कि जी जो नैब है इसको जो है ना इसके पर काट दिए गए हैं। ये अब किसी सियासी शख्सियत को जो बासर भी होगी, ज़ाहिर बासर ये लोग होते हैं अरकान पार्लियामेंट, वज़रा साबिक या मौजूदा जो भी हों, तो उनका ज़ाहिर एक असर सुख्त होता है। लिहाजा उन्होंने मिल के पार्लियामेंट के ज़रिए इसके पर काट दिए। हालांकि ऐसा नहीं है, पर काटने वाली बात नहीं है, इसलिए कि चेयरमैन जो होता है वो तमाम पार्टियों की मर्ज़ी से मुकर्रर किया जाता है। और अब भी जो है वो नए चेयरमैन के लिए जो मशावरत है हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान वो जारी है। ठीक है। दूसरी बात यह है कि नैब जो है वो सिर्फ सियासी मुखालिफिन को ही फोकस करे, ये तो किसी तौर पे भी जायज़ नहीं है। उसको चाहिए कि वो जो मेरिट है, चाहे लोग हुकूमत में हैं या चाहे अपोजिशन में, हर दो के लिए मसावी एक कानून मौजूद है नैब का, उसके अंदर रहते हुए वो एक्शन है। और अगर वो साबित नहीं कर सकेंगे, ये एक नई चीज़ आई है, नैब अफसर जो तहकीकी अफसर है वो अगर साबित नहीं कर सकेगा उसका जुर्म तो उसको भी 5 साल सज़ा हो सकेगी। ठीक है। इससे क्या है कि वो मुखालिफिन जो है वो ये कह रहे हैं कि पर काट दिए गए, और हुकूमत ये कह रही है कि पर हमने नहीं काटे, बल्कि हमने उनको अपनी हदूद में रखने की कोशिश की है। सर, आपकी इसी बात को आगे बढ़ाऊंगी। जो साबिक चेयरमैन हैं, जो चेयरमैन सेनेट है वो तो रिटायर्ड हो चुके हैं, अब जो नए चेयरमैन हैं उनकी तकर्रुरी के लिए हुकूमत और अपोजिशन के माबीन जो बातचीत है वो कहाँ तक पहुँची है?
یہ سوری ٹو سے کہ یہ چیئرمین سینیٹ نہیں، چیئرمین نیب اوکے کی بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے. چیئرمین نیب جو ہے وہ اپنی مدت پوری کر چکے ہیں، چونکہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ختم ہوگی. اگر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ جاری رہتی تو ان کو ایکسٹینشن ملنے کا امکان تھا. ٹھیک ہے. ابھی جو ذرائع سے معلوم ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ جو میاں نواز شریف نے اپنے دور اقتدار میں جب یہ ادارہ بنایا تھا تو سینیٹر سیف الرحمان کو چیئرمین بنایا تھا. ایک تجویز مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ آئی تھی کہ ان کو دوبارہ چیئرمین نیب لگا دیا جائے، لیکن اپوزیشن نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے اور عدلیہ نے بھی اس کو ریجیکٹ کیا ہے. اب دوسرا ایک نام آیا جسٹس باقر کا. ٹھیک ہے. وہ بھی کافی دن چلتا رہا میڈیا کے اندر. تو جسٹس باقر کے اوپر جو ہے نا وہ چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک اعتراض اٹھایا ہے، جس کی وجہ سے وہ بھی اس دور سے ڈراپ ہو چکے ہیں. ابھی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی بظاہر تو ظاہر ایک بڑی جماعت وہی ہے جو اپوزیشن میں ہے، اس کے درمیان اور حکومت کے درمیان مشاورت جاری ہے اور امید یہ کی جا رہی ہے کہ اگلے 2 یا 3 دن کے اندر وہ کسی حتمی نتیجے پر پہنچ جائیں گے. سر، سابق وزیر اعظم عمران خان نے بھی سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان کیا ہے یہ ترامیم ختم کرنے کے لیے. اگر ان ترامیم ختم ہو جاتی ہیں تو اس سے کیا ہوگا؟ کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں اس سے؟ دیکھیں وہ نل اینڈ وائڈ اگر ہو جاتی ہیں ترامیم سپریم کورٹ کے ذریعے تو ظاہر ہے کہ وہ اسی حساب سے کام کریں گے، لیکن چونکہ حکومت کی مرضی سے چیئرمین نیب آیا ہوگا تو ظاہر ہے کہ وہ والی پوزیشن نہیں ہوگی کہ جو گزشتہ حکومت میں رہی ہے. ٹھیک ہے. سر، پی ٹی آئی اور نون لیگ کی حکومتیں جو نون لیگ ہیں ان کے مابین نیب ترامیم کو لے کر کافی زیادہ گرما گرمی پائی جا رہی ہے. اس معاملے پر باقی جماعتیں خاموش نظر آتی ہیں، اس کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ دیکھیں اس میں اتحادی جماعت سب سے بڑی پاکستان پیپلز پارٹی ہے، وہ بالکل اس کے ہاں جو ہے نا وہ پن ڈراپ سائلنس کا ماحول ہے. وہ یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے حکومت میں ان پکچر تو جو اہم عہدوں پہ ہیں وہ نون لیگ والے ہیں، لہٰذا وہ جانیں اور پی ٹی آئی والے جانیں. ٹھیک ہے. اور چونکہ نیب کے ذریعے آصف علی زرداری اور ان کے دیگر مختلف اراکین کو نیب کے سخت عمل سے گزارا گیا ہے، لہٰذا وہ کسی قسم کا ایک نیا تجربہ نہیں کرنا چاہتے. سر، آپ سے ایک وقفے کے بعد دوبارہ گفتگو کریں گے. پروگرام میں یہاں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. دوبارہ سر کی طرف رخ کرتے ہیں. سر بتائیے گا کہ کیا نیب میں ہونے والی ترامیم ہیں اس سے کیا بہتری ہو سکتی ہے؟ نیب کے جو بھی نیب کی ترامیم ہوئی ہیں کچھ مثبت اثرات مرتب ہوتے دیکھ رہے ہیں آپ اس کے؟ دیکھیں یہ تو جو برسر اقتدار حکومت ہوتی ہے نا اس کو ظاہر ہے کہ وہ اس میں ایزی فیل کر رہی ہے. جیسے کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں وہ لوگ فیل کر رہے تھے ایزی کہ جسٹس جاوید اقبال ان کی مرضی کے مطابق جس کو پکڑنا ہے جس کو چھوڑنا ہے تحقیقات کرنی ہے وہ کر رہے تھے. اب اسی طرح ان کی مرضی سے یہ تحقیقات ہوں گی. اور دلچسپ امر یہ ہے کہ 9 سال سے کے پی کے اندر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے اور وہاں پہ جو احتساب آفس ہے صوبائی سطح کا اس کو مستقل تالا لگا ہوا ہے اور وہاں پہ چیئرمین کی تقرری بھی نہیں ہوئی. اب اس سے جو پبلک کے اندر عمران خان شور شرابہ کرتے ہیں نا نیب ترامیم کے اوپر یا مختلف الیکشن کمیشن کے اوپر باقی چیزوں کے اوپر، تو اگر کے پی کے کی تاریخ دیکھیں زیادہ لمبی اس میں نہیں جاتے، صرف 9 سال کی تاریخ دیکھیں تو اس کے اندر انہوں نے تقریباً ان اداروں کا گلا گھونٹ دیا ہے، چاہے الیکشن کمیشن ہو یا نیب کا ادارہ ہو. ایون دین کے چیئرمین کی وہاں صوبائی سطح پہ تقرری بھی نہیں ہوئی. تو گزارش یہ کرنا مقصود ہے کہ جب تک حکومت اور اپوزیشن کے درمیان اتفاق رائے نہ ہو اور وہ مل بیٹھ کر قوم کی بہتری کے لیے کوئی لائحہ عمل طے نہ کریں، صرف مخالفت برائے مخالفت کرتے رہیں، تو اس کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئے گی اور نہ امپرومنٹ ہوگی. بالکل. پروگرام کے آخر میں آپ کو بتائیں کہ پاکستان کا ہمیشہ یہ المیہ رہا ہے کہ حکومتیں آتی ہیں اور ایک دوسرے کی مخالفت میں اپنی ہر حد کراس کر جاتی ہیں، جس کا کہ ہمارے ملک پر اور اس کی ساکھ پر جو ہے وہ ایک غلط اثر پڑتا ہے. ضرورت اس امر کی ہے کہ پاکستان کی جو بھی حکومت آئے اور اپوزیشن ہو یہ ایک دوسرے کے ساتھ ایک اچھا ماحول پیدا کرتے ہوئے ملک کی بہتری کے لیے کام کرنے کی کوشش کریں تاکہ اگلی صدی میں پاکستان ایک ترقی یافتہ ملک کی صفت میں شامل ہونے میں کامیاب ہو سکے. اسی کے ساتھ مجھے اپنی میزبان مناہل سرفراز کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.